ताबूत सकीना और यहूदियों की तारीख। ये कहानी बहुत पुरानी है। इसमें नबियों का जिक्र है, बादशाहों का जिक्र है, जंगों और फतूहात का जिक्र है और साथ साथ एक ऐसे संदूक का जिक्र है जिसे कुरान में ताबूत कहा गया। ये वही ताबूत है जिसे हम सब ताबूत सकीना के नाम से जानते हैं। बनी इसराइल के नज़दीक ये सबसे ज्यादा मुकद्दस चीज थी। जब ये उनके दरमियान होता तो उनके दिलों को इत्मीनान मिलता। वो समझते थे कि अल्लाह की मदद उनके साथ है, और जब ये उनसे दूर होता तो उनके दिल बेचैन हो जाते। कहानी शुरू होती है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से। वो नबी जिन्हें अल्लाह ने फिरौन के जुल्म से बनी इसराइल को आजाद कराने के लिए भेजा। फिरौन बड़ा ताकतवर बादशाह था, इसकी फौजें थीं, इसका गुरूर था। लेकिन अल्लाह ने हजरत मूसा को मुजिज़े दिए। नील का दरिया असा का अजधा बनना, हाथ का रोशन होना। फिर सबसे बड़ा मौजिज़ा ये हुआ कि समंदर फट गया और बनी इसराइल सलामत निकल गए। फिरौन और उसकी फौजें गर्क हो गईं। अब बनी इसराइल आजाद तो हो गए, मगर सहराओं में भटकने लगे। उनके अंदर कमजोरियां भी थीं। कभी शुक्र करते तो कभी नाशुक्री, कभी अल्लाह की बात मानते तो कभी बगावत। इस दौरान अल्लाह ने हजरत मूसा को कुआं तौर पर अपनी किताब दी, वो तख्तियां जिन पर अहकाम इलाही लिखे गए थे। उन्हीं दिनों एक संदूक तैयार हुआ। ये लकड़ी का था, इस पर सोने की तह चढ़ी हुई थी। इसमें वो तख्तियां रखी गईं, हजरत हारून का असा रखा गया, कुछ और यादगार चीजें रखी गईं। ये सब अल्लाह के साथ बनी इसराइल के अहदो पैमान की याद दहानी थी। यही संदूक ताबूत सकीना कहलाया। हजरत मूसा के बाद ताबूत का सफर। हजरत मूसा के बाद क़ियादत हजरत यूशा बिन नून को मिली। वो ताबूत को साथ लेकर सरजमीन मुक़द्दस की तरफ बढ़े। जब भी मुश्किल आती तो ये ताबूत उनके दरमियान हौसला बन जाता। ये कोई जादू नहीं था, बल्कि इस बात की निशानी था कि अल्लाह की याद उनके साथ है। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा, कौम की हालत बदलने लगी। नाफरमानियां बढ़ गईं, अल्लाह के हुक्म को भूलने लगे। इस दौरान एक बड़ा वाकया हुआ कि फलस्तीनी कौम ने उन पर हमला किया और ताबूत उनके हाथ लग गया। बनी इसराइल के लिए यह सबसे बड़ी मुसीबत थी। वो समझते थे कि अब अल्लाह की मदद उनसे छिन गई है। लेकिन ताबूत दुश्मनों के पास भी सुकून नहीं लाया। उन पर बीमारियां आईं, उनके शहरों में मुसीबतें फैल गईं। वो घबरा गए और ताबूत वापस कर दिया। ये अल्लाह का एक इशारा था कि ये ताबूत खेल तमाशे की चीज नहीं, इसकी हुर्मत है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का जमाना। फिर अल्लाह ने बनी इसराइल में हजरत दाऊद को नबी बनाया। वो बहादुर भी थे और इंसाफ करने वाले बादशाह भी। उन्होंने ताबूत को इज्जत के साथ यरूशलेम में लाने का फैसला किया। जब ताबूत लाया जा रहा था तो एक शख्स ने बेअदबी से हाथ बढ़ाया। वो फौरन पकड़ा गया। ये एक तंबी थी कि मुकद्दस चीजों के साथ अदब जरूरी है। हजरत दाऊद ने ताबूत को शहर में जगह दी। उनके दिल में ख्वाहिश थी कि अल्लाह के लिए एक शानदार घर बनाया जाए जहां ये ताबूत रखा जाए। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि ये काम उनके बेटे हजरत सुलेमान करेंगे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और पहला माबद। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इल्म, हिकमत और बादशाहत दी। उनके जमाने में बनी इसराइल ताकतवर और खुशहाल हुए। उन्होंने यरूशलेम में एक अजीम इबादत गाह बनाई। ये वही इमारत है जिसे यहूदी पहला माबद कहते हैं और हम बैत अल मक़दस के नाम से जानते हैं। ये माबद खूबसूरत था, संगमरमर से बना हुआ, अंदर बाहर सोने से मुज़य्यन। इसके सबसे अंदरूनी हिस्से को कुदुस अल-अक़दास कहा जाता था। ताबूत सकीना को वहीं रखा गया। सिर्फ एक खास काहिन ही साल में एक बार अंदर जा सकता था। ये बनी इसराइल की दीनी जिंदगी का मरकज बन गया। ये वो जमाना था जब उनके दरमियान सुकून था, इंसाफ था, खुशहाली थी। ताबूत उनके दरमियान था और ये उनकी ताकत की अलामत था। पहला माबद टूटा और ताबूत गायब हुआ। लेकिन तारीख हमेशा सीधी नहीं चलती। हजरत सुलेमान के बाद बनी इसराइल में इख्तिलाफात शुरू हुए। उनके अंदर बगावतें हुईं। वो अल्लाह की इबादत छोड़कर बुत परस्ती की तरफ माइल हुए। जुल्म बढ़ा। नतीजा ये निकला कि बाबुल के बादशाह नेबुकदनजर ने यरूशलेम पर हमला किया। शहर तबाह हुआ, पहला माबद गिरा दिया गया, लोग कैद होकर बाबुल ले जाए गए। इसी दौरान ताबूत सकीना का क्या हुआ?
یہی اصل سوال ہے۔ کچھ روایات کہتی ہیں کہ کاہنوں نے تابوت کو معبد کے نیچے خفیہ کمروں میں چھپا دیا۔ کچھ کہتے ہیں کہ اسے ایک نبی نے لے جا کر کسی پہاڑ غار میں دفن کر دیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے اسے زمین سے اٹھا لیا، اور کچھ کہانیاں کہتی ہیں کہ تابوت کو دور کسی اور ملک میں لے جایا گیا۔ اس کے بعد تابوت کا ذکر تقریباً غائب ہو جاتا ہے۔ دوسرا معبد۔ جب فارسی بادشاہ کورش نے بابل کو فتح کیا تو اس نے بنی اسرائیل کو اجازت دی کہ وہ واپس یروشلم جائیں اور اپنا معبد دوبارہ بنائیں۔ یوں دوسرا معبد تعمیر ہوا، لیکن اس بار تابوت موجود نہیں تھا، وہ گم ہو چکا تھا۔ لوگ معبد میں عبادت تو کرتے تھے، لیکن وہ تابوت جسے وہ دل کی جان سمجھتے تھے وہ نہیں تھا۔ یہ معبد کئی صدیوں تک کھڑا رہا، پھر یونانی آئے، پھر رومی آئے۔ ہیرودیس نامی بادشاہ نے اسے وسیع بھی کیا، لیکن تابوت نہیں ملا۔ سن 70 عیسوی میں رومی جنرل ٹائٹس نے یروشلم کو تباہ کر دیا۔ دوسرا معبد بھی ختم ہو گیا۔ اس کے بعد یہودی پوری دنیا میں بے گھر گئے۔ تابوت کا ذکر بھی ان کی تاریخ سے غائب ہو گیا۔ تیسرا معبد کا خیال۔ یہودیوں میں آج بھی کچھ گروہ ہیں جو چاہتے ہیں کہ ایک تیسرا معبد بنایا جائے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ ان کی تاریخ اور ان کا مذہب اس وقت مکمل ہوگا جب وہ دوبارہ معبد بنائیں گے، لیکن وہ جگہ آج مسلمانوں کے لیے مسجد اقصی اور قبل صخرہ ہے، اس لیے یہ مسئلہ بہت حساس ہے۔ کچھ مذہبی یہودی گروپس آج بھی تابوت کی تلاش میں ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جب تابوت مل جائے گا تو وہ اسے دوبارہ اپنے معبد میں رکھیں گے۔ کچھ یہودی تنظیمیں معبد کی اشیاء کی نقلیں بھی تیار کر رہی ہیں، جیسے کہ قندیلیں اور برتن، لیکن تابوت کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ملا۔ یہودیوں کی جنگیں۔ یہودیوں کی تاریخ میں جنگوں کا بڑا حصہ ہے، کبھی فلسطینیوں سے، کبھی بابل والوں سے، کبھی یونانیوں اور رومیوں سے۔ بعد میں یورپ میں بھی انہیں مشکلات اور ظلم سہنے پڑے۔ یہ سب واقعات ان کی سوچ کو بناتے رہے۔ اسی وجہ سے تابوت سکینہ کی تلاش ان کے دل میں ایک خواب بن کر رہی۔ دجال کا ذکر۔ اسلامی تعلیمات میں دجال کا ذکر آتا ہے۔ وہ ایک بڑا فتنے والا زمانہ ہوگا۔ کچھ لوگ اس کو یروشلم کے معاملات سے جوڑتے ہیں۔ یہودیوں کی خواہش کہ وہ دوبارہ معبد بنائیں اور تابوت تلاش کریں بعض لوگوں کے خیال میں دجال کے فتنے کا حصہ ہو سکتی ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ مسلمانوں کو حکم ہے کہ ایمان مضبوط رکھیں اور قرآن کی تعلیمات پر عمل کریں۔ یہی اصل بچاؤ ہے۔ تابوت کہاں ہے؟ یہ سوال آج بھی مسٹری ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یہ اب بھی یروشلم کے نیچے چھپا ہوا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ مردار سمندر کے قریب غاروں میں ہے۔ کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ایتھوپیا میں ایک کلیسا میں رکھا ہے، لیکن آج تک کسی نے اسے دنیا کے سامنے نہیں دکھایا۔ بہت سے ماہرین آثار قدیمہ نے کھدائیاں کی، تحقیق کی، لیکن تابوت نہیں ملا۔ کچھ لوگ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ نے خود اسے زمین سے اٹھا لیا ہے اور یہ صرف آخری زمانے میں ظاہر ہوگا۔ تابوت کا اصل پیغام۔ اگر غور کیا جائے تو تابوت صرف ایک لکڑی اور سونے کا صندوق نہیں تھا۔ اصل چیز وہ سکون اور برکت تھی جو ایمان سے آتی ہے۔ جب بنی اسرائیل اللہ کے حکم پر چلتے تو تابوت ان کے درمیان ہوتا، جب وہ ظلم اور نافرمانی کرتے تو تابوت ان سے دور ہو جاتا۔ اسی لیے کہا جا سکتا ہے کہ تابوت سکینہ اصل میں اللہ کی یاد اور ایمان کی علامت ہے۔ اس کے بغیر بھی ایمان زندہ رہ سکتا ہے، لیکن اس کے ہوتے ہوئے لوگ زیادہ قریب محسوس کرتے تھے۔